डॉक्टर ताहा नज़ीर आपको अपने प्लेटफॉर्म पे खुशामदीद कहता है। नाजरीन, आज हम फौजी और अस्करी अजारादारी के हवाले से बात करेंगे। तो ये क्योंकि इंसान की आज़ादी और खुद मुख्तारी को मजरूह करने वाला एक अमल है, तो हम इस पे आज बात करेंगे। हम सिर्फ आज इसका तारफ और इसके नुकसानात के हवाले से बात करेंगे। हम इसकी मुख्तलिफ अशकाल का मुमकिन तफसीलन जिक्र ना कर सकें। तो बात को आगे बढ़ाने से पहले यहाँ पे मैं एक दो नुक्ते आपके सामने पेश कर दूं। हम जब भी किसी उन्वान किसी मौजू पे बात करते हैं तो हमारा बिल्कुल ये शऊरी लाशऊरी मकसद नहीं होता कि हम किसी शख्स, किसी फर्द, किसी हुकूमत, अदारे या मुल्क का नुकसान करें। सम टाइम हमारे किसी बात से, हमारी किसी दलील से या हमारे किसी मौक़िफ़ से किसी कौम, फर्द, कबीले, अदारे या मुल्क का फ़ायदा हो जाता है और सम टाइम उनका नुकसान भी हो सकता है। लेकिन हम चीज़ों को सिर्फ असूली और एकेडमिकली और इल्मी एतबार से आपके सामने पेश कर देते हैं। और हमारी ख्वाहिश और कोशिश यही होती है कि जो उन्वान मौजू हम चुनें उसके साथ इंसाफ करें। जो बात सही हो वो आपके सामने पेश करें, जो बात गलत हो वो भी आपके सामने बता दें कि हम हमारे अदारे के हवाले से जो हमने रिसर्च की है, जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है, उसकी बुनियाद पे ये बात ठीक नहीं है और ये बात ठीक है। तो इसलिए अगर किसी फर्द, किसी शख्स या किसी हुकूमत को हमारी बात बुरी लगे या हमारे किसी मौक़िफ़ से अगर उनके कोई मफादात मजरूह होते हैं तो उसके लिए हम पेशगी माज़रत पेश करेंगे। तो फौजी और अस्करी जो अजारादारी है, ये क्योंकि मुख्तलिफ मुल्कों और मुख्तलिफ कौमों पे मुसल्लत है किसी न किसी शक्ल में, किसी न किसी अंदाज में, तो इसलिए हमने हमने ये ज़रूरत महसूस की कि हम फौजी और अस्करी अजारादारी के हवाले से बात करें, जिसको हम डिक्टेटरशिप भी कहते हैं, जिसको लोगों को अननेसेसरी कंट्रोल करने का एक ख्वाहिश भी कहते हैं। तो हमने ये तो सुना हुआ है कि एक फिरौन की भी हुकूमत थी, नमरूद भी था, शद्दाद भी था। लेकिन आपने और मैंने तारीख में ये बहुत कम पढ़ा और सुना होगा कि कोई अदारा किसी मुल्क, कौम या हुकूमत पे कब्जा कर ले और लोगों को कंट्रोल करना शुरू कर दे। सबसे पहले तो मैं आज़ादी के हवाले से थोड़ा सा बात करूँ कि इंसान की जब तख्लीक हुई तो उसकी तख्लीक के साथ ही अल्लाह पाक ने हमें अख्तियार भी दे दिया। हम अच्छाई भी कर सकते हैं, हम बुराई भी कर सकते हैं, हम गलत रास्ते पे भी जा सकते हैं, हम सही रास्ते की तरफ भी जा सकते हैं। तो अल्लाह ने हमें ये अख्तियार दे दिया। इसी अख्तियार की वजह से फरिश्तों ने भी इस अंदेशे का अजहार किया था कि ये इंसान जो है वो इंसान वो दुनिया में इस कायनात में फितने और फसाद का सबब बनेगा। लेकिन अल्लाह पाक की क्योंकि सुन्नत और है, अल्लाह पाक का इरादा और था। अल्लाह पाक ने इंसान को फरिश्तों पे तरजीह दी, उनको फजीलत दी, फरिश्तों ने इंसान को सजदा किया। अल्लामा इकबाल ने इसी बात को शेरी अंदाज में यूं फरमाया था कि फरिश्ता मुझको कहने से मेरी तहकीर होती है, फरिश्ता मुझको कहने से मेरी तहकीर होती है, मैं मसजूद मलाइक हूँ, मुझे इंसान ही रहने दो। और इसको इसी फजीलत को हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हा को जब पता चला कि कुछ मुस्लिम कमांडर्स ने कुछ इलाकों को पे कब्जा किया तो वहाँ पे जो लोग थे उनको भी गुलाम बना लिया। तो उन्होंने कहा कि इनकी माओ ने तो इन्हें आज़ाद जना था, तो तुमने कब से इनको गुलाम बनाना शुरू कर दिया। तो गोया इस्लाम भी इसी गुलामी अजारादारी की नफी नफी करता है। तो अगली बात यह है, इस्लाम और जो गुलामी है ये तो एक दूसरे की जिद है। इस्लाम तो इसका तो आगाज ही इनकार से होता है, ला इलाहा इल्लल्लाह। हम हर तरह की खुदाई का जो जाली खुदाई है उनका इनकार करते हैं। हम सिर्फ एक अल्लाह की खुदाई को मानते हैं, एक रब की रबूबियत के कायल हैं, एक नबी की गुलामी को सिर्फ कबूल करते हैं, बाकी सारी गुलामियों को हम रद्द करते हैं और सिर्फ एक अल्लाह को ही सजदा करते हैं। तो इसी तरह से अगर हम फौजी और अस्करी अजारादारी की बात करें तो ये आपको कई मुल्कों में नजर आती है। वो कौन से ममालिक हैं, वो चाहे लीबिया हो, वो चाहे इराक हो, चाहे शाम हो, वो चाहे इजिप्ट हो। और इसी तरह कई सारे ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे डिक्टेटरशिप मौजूद है और हमने इन ममालिक के अंजाम भी देख लिए। मतलब इसका अंजाम कोई बहुत काबिल इस्ताइश अंजाम नहीं हुआ। अनलकीली हमारे मुल्क पाकिस्तान में भी मुख्तलिफ अंदाज में कई कई अशकाल में डिक्टेटरशिप या फौजी और अस्करी अजारादारी मौजूद है, जिसको हम भुगत भी रहे हैं और ये मुख्तलिफ शक्ल में हमारे सामने भी आती है। कि क्योंकि आज का हमारा मौजू नहीं है कि मैं ये साबित करूं कि पाकिस्तान में डिक्टेटरशिप कहाँ कहाँ पे किस किस अंदाज पे है, इस पे क्योंकि अलग से एक हम बहस करेंगे। अभी हम सिर्फ
اس کی جو اس کے جو نقصانات ہیں اور اس کا تعارف ہی صرف پیش کریں گے تو مجموعی طور پہ قوموں کو، علاقوں کو، ملکوں کو ڈکٹیٹرشپ کا نقصان ہی ہوتا ہے۔ وہ نقصان کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ پوری قوم، پورا ملک یا سلطنت کسی آئین، کسی قانون کے تابع نہیں رہتی۔ تو پاکستان کے اندر بھی جب بھی ڈکٹیٹرشپ آئی تو قانون شکنی ہوئی، جب بھی ڈکٹیٹرشپ آئی تو ہماری ترقی رک گئی، ہماری انٹرنیشنل ریلیشن شپ ڈیمیج ہوئی۔ اور یہ بھی بڑی عجیب بات ہے کہ جب بھی ڈکٹیٹرشپ آتی ہے تو اس ڈکٹیٹرشپ کو ویلکم کرنے والے، اس کو مستحکم کرنے والے بھی بیرونی عناصر ہوتے ہیں، اندرونی عناصر بہت کم ہوتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اندرونی عناصر بھی ہیں، جس طرح چودھری نثار صاحب کے بھی آرمی میں کنیکشن ہے۔ میں اس چیز کو بالکل برا نہیں سمجھتا، وہ ممکن ہے مثبت کنیکشن ہو، لیکن اگر میں جناب چودھری پرویز الہی صاحب کی بات کریں تو وہ تو آج بھی اپنا ایک تعلق اور اپنا ایک رشتہ، اپنی ایک دوستی ایک سابقہ آمر ریٹائرڈ جنرل مشرف صاحب کے ساتھ اپنا ناطہ جوڑتے ہیں۔ تو جناب مشرف صاحب کی جو تاریخ ہے، ان کا پاکستان کے اندر جو رول ہے، وہ کوئی قابل ستائش رول نہیں ہے، وہ قابل نفرت رول ہی ہے۔ انہوں نے ملک کا نقصان ہی کیا، انہوں نے آئین شکنی کی، اور ان کا نام کو اچھے الفاظ سے نہیں لیا جاتا پاکستان کے اندر، پاکستان کی قوم میں۔ تو جو بات کرنا میں چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ مختلف افراد، مختلف قائدین، مختلف سیاسی اور مذہبی جماعتیں بھی ایسی موجود ہیں جو ان ڈکٹیٹر کو سٹرینتھن کرتی ہیں۔ یہ تو ٹھیک ہے ایک اندرونی سپورٹ ہے، لیکن انٹرنیشنل سپورٹ بھی حاصل ہوتی ہے۔ وہ کیسے؟ وہ ایسے جس طرح مصر کے جو موجودہ صدر ہیں ابو الفتح السیسی، انہوں نے ایک جمہوری حکومت کو ختم کیا اور ڈکٹیٹرشپ ملک کے اندر اسٹیبلش کی، اس کو مسلط کیا، اور اس کو قبول کرنے والی انٹرنیشنل کمیونٹی موجود ہے۔ پورے یورپ نے ان کو ایکسیپٹ کیا، امریکن جو ادارے ہیں انہوں نے ان کو ایکسیپٹ کیا۔ تو گویا کئی سارے ایسے بیرونی طاقتیں، بیرونی حکومتیں بھی ہوتی ہیں جو ڈکٹیٹرشپ کو انکرج کرتی ہیں، اس کو اسٹرینتھن کرتی ہیں۔ وہ کیوں کرتی ہیں؟ ان کے اپنے کچھ مفادات اور عزائم ہو سکتے ہیں، تو یہ بھی ان کے ٹھیک ہے انٹرنیشنل سطح پہ، بین الاقوامی سطح پہ جو مفادات ہیں وہ تو حاصل ہو جاتے ہیں، لیکن اندرونی سطح پہ قوموں کو، ملکوں کو یوں ہی مشاہدہ ہوا ہے کہ نقصان ہی ہوتا ہے۔ تو اگلی بات میں جو کرنا کہوں گا وہ یہ کہ کیونکہ ملک کے اندر آئینی طور پہ، دستوری طور پہ انصاف نہیں رہتا۔ کیوں نہیں رہتا؟ کیونکہ فوج کا کام تو سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے، ان کا کام حکومت اور ملک چلانا نہیں ہوتا۔ تو وہ کیونکہ غیر فطری انداز میں قانون شکنی کر کے ملک کے اندر ہوتے ہیں، تو ملک کے اندر ایک بدامنی اور لا قانونیت کا رجحان بڑھ جاتا ہے، جو ملکوں اور قوموں کے لیے کوئی نیک فال نہیں ثابت ہوتا۔ اسی طرح جو فوجی جرنیل ہیں، جو مقتدر طاقتیں ہیں، وہ اقتدار کے نشے میں آ جاتے ہیں، اور یہ اقتدار کا جو نشہ ہے اس کے کچھ نتائج اچھے نہیں ہوتے۔ اور فوج کو کیونکہ حکومت پہ جب آتے ہیں تو ان کا رول ایک ڈفرینٹ ہو جاتا ہے، اور ان کی جو فرائض ہیں، ان کی ڈیوٹیز جو ہیں، ان کی ریسپانسبلٹی وہ بڑھ جاتی ہیں۔ انہوں نے گورنمنٹ اور حکومت کو بھی چلانا ہوتا ہے، ساتھ اپنے ملٹری اسٹرکچر کو بھی مینٹین رکھنا ہوتا ہے، اور یہ ان کے لیے آسان کام نہیں رہتا۔ تو اس سے نہ صرف ان کا اپنا ادارہ مجروح ہوتا ہے، بلکہ ملک کا تحفظ اور اس کا استحکام بھی کسی نہ کسی لیول پہ کمزور ہوتا ہے۔ یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ڈکٹیٹرشپ کا نقصان ہے۔ ہم نے دیکھا جب بھی ڈکٹیٹرشپ آئی، جب ملک کے اندر فوجی مسلط ہوئے تو ملک کا نقصان ہی ہوا۔ اگر ہم دیکھیں تو عسکری اعتبار سے بھی یہ فوج بیرونی طاقتوں سے لڑنے کی صلاحیت نہیں رکھتی۔ وہ کیوں نہیں رکھتی؟ رچرڈ آرمٹیج نے فون کیا، ایک کال کی جناب پرویز مشرف صاحب کو، تو انہوں نے بالکل فون کال پہ سرنڈر کر دیا، اور پاکستان کے اندر عرصہ دراز تک ایک جنگ کی کیفیت مسلط رہی۔ یہ فوجی ڈکٹیٹرشپ کا عسکری جو اجارہ داری ہے اس کا ایک بڑا نمایاں نقصان ہے۔ ہم نے کارگل ہارا، ہم نے سیاچین ہارا، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری فوجی کمزوریاں ہیں، ہم سرحدوں کی تو حفاظت کر نہیں سکتے۔ تو ایک جو فوج ہے جس کی تربیت ہی ایک اور انداز میں ہوتی ہے، ان کے سرکاری اداروں اور حکومت کو چلانے کے والے سے نہ ان کی کوئی ٹریننگ ہوتی ہے اور نہ ان کا مزاج ایسا ہوتا ہے، تو جب اس ادارے میں جب آتے ہیں یا اس سطح پہ حکومتوں کو وہ کنٹرول کر لیتے ہیں، تو نہ صرف ملک اور قوم کا نقصان ہوتا ہے بلکہ وہ اپنا بھی نقصان کرتے ہیں۔ تو فوج کو کسی بھی ملک اور قوم کے اندر احترام ادارہ ہونا چاہیے، جس کی قدر ہونی چاہیے، لوگوں کے دلوں پہ ان کا راج ہونا چاہیے کہ جب بھی ایسا ایڈونچرس یا چیلنجنگ ٹائم آئے
तो पूरी कौम उनके साथ खड़ी हो। लेकिन जब आप कौम को तंग करेंगे तो कौम के लिए आप तकलीफों का सबब बनेंगे, कौम के लिए मसाइल पैदा करेंगे, तो कौम कभी भी आपके साथ खड़ी नहीं होगी। तो इसलिए जब आपने कौम को अपने साथ मिलाना है तो फिर आपको कानून, आपको आइन, आपके दस्तूर की पासदारी करनी होगी। आपको अपने फ़राइज़ अंजाम देने पड़ेंगे, जो असल असल में और हकीकी आपके फ़राइज़ हैं। आपके फ़राइज़ जो हैं वो सरहदों की हिफाजत है, आपकी आपके आपका फ़र्ज़ हुकूमत को चलाना नहीं है। इसी पैगाम के साथ डॉक्टर ताहा नज़ीर आपसे इजाज़त चाहते हैं। मिलते हैं किसी नए इन्वान के साथ, किसी नए मोड़ में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।